डियर स्टूडेंट्स, आज 9th मैथमेटिक्स के 10.1 थ्योरम हमने करना है। इससे पहले हम थ्योरम 10.2 कर चुके, जो आप लोगों ने सीखा कि दो ट्रायंगल्स को कांग्रेट करने के लिए हमें एंगल साइड एंगल, साइड साइड एंगल, साइड एंगल साइड, कोई भी पास्टुलेट 6 चीजों में से 3 एंगल्स, 3 साइड्स में से कोई सी भी तीन चीजें बराबर हो जाए तो ट्रायंगल बराबर होती है। आज हमारे पास जो थ्योरम है उसमें वो कहता है कि एंगल साइड का पास्टुलेट यूज नहीं करेंगे, बाकी जो भी आप पास्टुलेट मीन मफरूजा, ये आप कोई भी मौजूआ मफरूजा आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इफ टू एंगल्स एंड ए नॉन इंक्लूडेड साइड ऑफ वन ट्रायंगल are congruent to the corresponding angles and non-included side of the other triangle, दो ट्रायंगल बनेगी। आज हमारे पास ऑटोमेटिकली दो ट्रायंगल्स बन रही हैं। आप एक तिरछी सी लाइन बनाएंगे बेटा, ये पेंसिल के साथ आप वर्क करेंगे और कोशिश करेंगे कि शक्ल एक जैसी, इनकी कोई नाप तोल नहीं है बेटा, कोई इनकी आप मेजरमेंट नहीं करेंगे। ये 4 सेंटीमीटर है, 3, ये ज्योमेट्री नहीं है, थ्योरम है। शेप्स बनाएंगे। दूसरे भी देखो, ये 1 2 3 खाने है या 1 2 3 लाइनों पर है, उसी तरह उसी लाइन पर आप लोगों ने स्टार्ट किया, बड़े आराम से आप उसी तरह की लाइन मारी जिस तरह आप लोगों की वो ड्राइंग होती है, ड्राइंग बनाई जाती है, शक्लें बनाई जाती हैं, ये आप उसी तरह अंदाजा लगाए कि उसी तरह है। और सेंटीमीटरों में कोई फर्क आए, खैर है, आप ये फुट के साथ बना लेंगे, पेंसिल के साथ, फुट के साथ। राइट डियर्स, इस ट्रायंगल को आप नाम देंगे ABC, जिस तरह बुक में है। मैंने आपको बता दिया है कि बुक वाला ही थ्योरम चलाएंगे, बिकॉज आपके मार्क्स ना कटें। उसमें मैं आपको डिटेल से लेक्चर दे चुका हूं। एवरीबॉडी अपेयर था, प्रेजेंट था उस वक्त जब आप दो ट्रायंगल्स बनाएंगे। तो ABC और DEF का नाम दे दिया। अब थ्योरम को मैं पढ़ता जाऊंगा और उनका मैं निशान लगाता जाऊंगा। इफ टू एंगल्स एंड नॉन इंक्लूडेड साइड, 2 एंगल्स इक्वल हैं, एंगल B एंगल E के कांग्रेंट, एंगल C, इस पर 2 निशान लगा रहा हूं, एंगल F के कांग्रेंट। 2 एंगल्स आपस में कांग्रेंट हो गए हैं। और एक साइड हमने लेनी है, BC साइड EF के, निशान एक एक लग गया। 2 एंगल्स और 1 साइड, 2 एंगल्स और 1 साइड के इक्वल। मैं थ्योरम के साथ साथ चल रहा हूं, आपके साथ साथ। वो कहता है गिवन में, चलो गिवन टू प्रूव, ये मैं यहां से लिख लेता हूं। गिवन में इन ट्रायंगल ABC कॉरेस्पॉन्डेंट्स ट्रायंगल DEF में एंगल B कांग्रेंट टू एंगल E, एंगल C कांग्रेंट टू एंगल F, और BC साइड कांग्रेंट टू EF। तो मेरे पहले लेक्चर, मेरी पहली डिस्कशन के मुताबिक तो 3 चीजें बराबर हो तो ट्रायंगल्स कांग्रेंट हो गई ना, हैं भी सही। लेकिन वो कहता है इस पर आज प्रूफ ना करें, किसी और बात पर इनको यूज करें, इनमें से एक 2 को, लेकिन किसी और बात पर। मीन्स 2 एंगल्स, एक साइड है, एक और साइड बराबर हम कर लेंगे, कोई सी एक और साइड हम बराबर कर लेंगे। एक एंगल या 2 एंगल एक साइड, या एक एंगल 2 साइडों पर बात आ जाए, कोई और चीज बराबर करें। आप मेरे साथ हैं? टू प्रूव में क्या करना है, कंसंट्रेशन यहाँ पे हो। टू प्रूव इन ट्रायंगल को कांग्रेंट करना है ना, ट्रायंगल ABC को कांग्रेंट करना है ट्रायंगल DEF। ओके डियर्स, ये हो गया उसके सारी बातें कि जो गिवन भी थी और टू प्रूव भी है। अब हमने जो आगे बात करनी है वो हमारी डिस्कशन है आपके साथ। ABC में ये 2 एंगल्स और ये साइड बराबर है। इस थ्योरम में आप टेक्निक ये यूज करेंगे एक और चीज लाने के लिए। 10.1 में आप कहेंगे कि ये वैसे AC DF के बराबर है, AB DE के बराबर है, हर चीज बराबर है, लेकिन हम टचिंग पॉइंट जो मैथमेटिक्स हमसे चाहता है वो हम टर्न करेंगे। हम कहेंगे कि फॉर एग्जांपल ये AC DF के बराबर नहीं है। ये कंस्ट्रक्शन में या इधर हम सपोज करेंगे, कंस्ट्रक्शन में हम सपोज करेंगे, सपोज या लेट अच्छा लफ्ज है आजकल यूज होने वाला, लेट करेंगे कि ACDF के बराबर नहीं है, is not equal to, is not congruent to DF।
बल्कि ए सी इधर डी डैश है एक और पॉइंट उसके बराबर है। ए सी किसके बराबर है? कांग्रेंट है डी डैश एफ के बराबर। अब बात की तरफ आना, हमारी जो गिवन बात होती है ये पक्की होती है, ये गलत नहीं हो सकती है। अभी जो हमने सपोज किया है इससे हम आगे चलेंगे तो हमारी गिवन बात गलत हो रही होगी, हम कहेंगे नहीं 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 गिवन तो गलत हो नहीं सकती है। इसलिए हमारी ये जो इसको कहते हैं प्रेडिक्शन, अंदाजा, सपोजिशन, हमारी सपोजिशन गलत है। फिर हम कहेंगे कि ए सी डी डैश एफ के बराबर नहीं बल्कि ए सी डी एफ के बराबर ही है। ओके, अब हम क्या कर रहे हैं? हम कह रहे हैं कि फॉर एग्जांपल ए सी डी एफ के बराबर नहीं है बल्कि ए सी डी डैश एफ के बराबर है और डी डैश एफ डी डैश एफ के बराबर है और ये डी डैश एक और पॉइंट है। कौन सा पॉइंट है? एक और पॉइंट है किस पर? डी एफ पर। हम इस डी डैश एफ को डी डैश को ई से मिला देंगे, राइट? मिला दिया। अब आपके पास ट्रायंगल एक और बन गई है, ए बी सी और डी डैश ई एफ। हालांकि हमारे सबके जहन में है कि ये डी डैश ई एफ एक और छोटी ट्रायंगल बनी है, इसका उसके साथ वास्ता भी नहीं है, लेकिन हम करते करते डी डैश एफ को इसके बराबर कर लाएंगे, जो कि है गलत प्रिडिक्शन। अगेन एंड अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ। अब आ जाओ सारी टेक्निकल पॉइंट की तरफ कि हमने क्या करना है। शक्ल आपके सामने यहाँ भी बनी हुई है, यहाँ भी है, मैं उसी को देख रहा हूँ। ये बातें वो हो गई जो मैंने कर दी। टू प्रूव ट्रायंगल ए बी सी ट्रायंगल डी एफ के हमने बराबर करना है। कंस्ट्रक्शन यहां से याद करोगे सारी चीज। सपोज ए सी इज नॉट कांग्रेंट टू डी एफ, फॉर एग्जाम्पल ए सी डी एफ के बराबर नहीं है और मैंने किस में लिखा? मैंने उसकी अलामत में लिखा, ठीक हो गया, सिंबल में लिखा। टेक ए पॉइंट डी डैश, एक पॉइंट डी डैश लो ऑन डी एफ पर एक डी डैश पॉइंट लो सच दैट ए सी इज इक्वल टू डी डैश एफ। ए सी डी डैश एफ के बराबर, ये साइड इस साइड के बराबर है। 3 लगाओ, क्यों 2 निशान लगाओ क्योंकि एक पहले लगा हुआ, ये 2 के उस पर स्टेप लग गई। ए सी डी डैश एफ के बराबर हो गई है और फिर जॉइन डी डैश टू ई डी डैश को ई से मिला दिया, मैंने आपको बता दिया। फिर स्टेटमेंट रीजन में प्रूफ और स्टेटमेंट रीजन ये लिखने का मेरा टाइम बच जाता है। उसमें इन ट्रायंगल ए बी सी, शक्लें आपके सामने वो हैं, इन ट्रायंगल ए बी सी, इन ट्रायंगल ए बी सी कॉरेस्पॉन्डेंस ट्रायंगल नई जो हमने बनाई है डी डैश ई एफ, उस नई के साथ मुकाबला हम कर रहे हैं बी सी इज इक्वल टू ई एफ। बी सी इज इक्वल टू ई एफ क्यों? गिवन था, इसलिए मैंने कहा कि गिवन को यूज करेंगे आप। एंगल सी इज इक्वल टू एंगल एफ, एंगल सी ये वाला इज इक्वल टू एंगल एफ, उस ट्रायंगल का गिवन में है। ए सी इज इक्वल टू डी डैश ए सी कांग्रेंट टू डी डैश एफ, किस में? सपोजिशन। ये ए सी को हमने डी डैश एफ सपोजिशन या लेट में किया है, सपोज में किया है, राइट डियर्स? अब आ जाए, 3 चीजें बराबर हो गई और 3 चीजें आज वाली नहीं, आज वाले थ्योरम की नहीं, साइड है, एंगल है, 2 साइडें हैं। तो हम क्या लिखेंगे? देयरफॉर, ये 3 नुक्ते, देयरफॉर ट्रायंगल ए बी सी कांग्रेंट हो गया ट्रायंगल डी डैश ई एफ के। ये हमारी अपनी पहले वाली ट्रायंगल और ये नई ट्रायंगल आपस में कांग्रेंट हो गए। किस वजह से? साइड एंगल साइड, साइड एंगल साइड, साइड एंगल साइड के बराबर होता है। ये साइड एंगल साइड इसी से हम लेते हैं। ऑल बॉयज इसको पिक करो। इधर ये बी सी क्या है? साइड एंगल, ये एंगल है, ये साइड है, तो साइड एंगल साइड, साइड एंगल, इसी से हम अंदाजा ले लेते हैं। अगर ये होता बी सी, ये ए सी, ये ए डी, तो हम साइड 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 होता। जी बेटा, अब ट्रायंगल जब कांग्रेंट हो गई, अब हम क्या कर रहे हैं? हेंस जब ट्रायंगल आपस में कांग्रेंट वो दूसरे हो गए तो हेंस अब मतलब कीजिए वो मोड़ की तरफ जाएंगे, तो एंगल बी जो है, ये एंगल इसके एंगल इसके बराबर हो गए। ये जो मैंने निशान लगाया अभी, रेड पेन किसी के पास था, एंगल बी किसके बराबर हो जाएगा? ये एंगल किसके बराबर? इस नए एंगल के बराबर हो जाएगा। ठीक हो गया? तो हम कहेंगे एंगल बी इज इक्वल टू या कांग्रेंट टू एंगल डी डैश ई एफ। इसको डी डैश ई एफ का नाम देंगे क्योंकि अगर आप इसको ई का नाम दें, ई तो वो था, अब ई ये बड़ा है। अच्छा, हम कह रहे हैं कि ये बी इसके बराबर है, जो कि इस बड़े से ये छोटा है। हालांकि ये ई तो बी के बराबर था, कहाँ पे? गिवन में बात थी, तो ये तो बात गलत हो गई गिवन हमारी। अब ये बात पॉइंट्स में कैसे बताता है? एंगल बी इज इक्वल टू डी डैश ई एफ, इसकी
corresponding angles of congruent triangles, یہ دو triangles congruent ہو گئی ہیں اس لیے ان کے اینگل آپس میں برابر ہو. فوراً بٹ لکھے گا, بٹ اینگل بی تو ڈی ای ایف کے برابر تھا, اینگل بی تو اس ڈی ای ایف اس بڑے اینگل کے برابر تھا, تو اس کا مطلب یہ ڈی ڈیش اور ڈی ای ایف اور ڈی ڈیش ای ایف آپس میں برابر ہوں گے. اس کا مطلب ہے کیوں, دونوں اینگل بی کے برابر ہیں. اینگل بی ڈی ڈیش ای ایف کے برابر آ گیا ہے ٹرائنگلز کی کارسپونڈنگ کی وجہ سے, لیکن اینگل بی تو ڈی ای ایف کے برابر تھا. گیون میں ڈی ای ایف ہو یا ای ہو ایک ہی بات ہے بیٹا, یہ پورا اب نام دو اس لیے دے رہے ہیں کہ دو سائڈیں دو پوائنٹس آ گئے ہیں, لیکن بی تو اس کے برابر تھا. اس کا مطلب ہے دونوں بی کے برابر, تو اس کو کہتے ہیں ٹرانزٹیو پراپرٹی. یہ میری انگلی اگر یہاں اس کو برابر درمیان والے کو کاٹ لوں, یہ انگلی اس کے برابر ہو اور یہی انگلی اس کے بھی برابر ہو, تو اس کا مطلب ہے یہ دونوں آپس میں برابر ہوں گے. نشان لگا لیتے ہیں, یہاں پہ ہم ریڈ پین ایسے یہاں کٹی ہوئی ہے, اگر یہ انگلی اس کے برابر ہے اور یہی فنگر اس کے برابر ہے تو یہ دونوں آپس میں برابر ہیں. یہ کہلاتی ہے ٹرانزٹیو پراپرٹی. رائٹ, میرے پاس جتنے پیسے ہیں وہی پیسے کبیر کے پاس ہیں, اور میرے پاس جتنے پیسے ہیں وہی پیسے شہریار کے پاس ہیں. اس کا مطلب ہے شہریار اور کبیر والے پیسے برابر ہیں کیونکہ وہ میرے برابر ہیں. اگر میرے پاس 100 ہیں, اس کے پاس 100 ہیں, میرے پاس ہو تو اس کے پاس برابر کا مطلب وہی 100 ہے نا, تو وہ 100 ان کے برابر بھی ہوئے. رائٹ, اس کو کہتے ہیں ٹرانزٹیو پراپرٹی. ایکس وائی کے برابر ہے اور ایکس زیڈ کے برابر ہے, تو وائی اور زیڈ آپس میں برابر ہے کیونکہ دونوں ایکس کے برابر ہے. دیٹ از, یہ دونوں بی کے برابر ہیں, اس لیے ڈی ڈیش اینگل ڈی ڈیش ای ایف از اکول ٹو اینگل ڈی ای ایف. آگے لکھ رہا ہے کہ آپس میں کیوں برابر, ٹرانزٹیو پراپرٹی. بیٹا میتھ میں کسی بھی بڑے کوشچن میں یا بڑے ٹاپک میں یا جیومیٹری میں یا تھیورم میں ہوتا ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے, آپ اس کو اگر پک کر لیں, باقی یہ بھی برابر بی سی, یہ سائڈ اینگل سائڈ یہ بار بار ہو رہے ہوتے ہیں, یہ آپ کو آتے ہیں, یہ چیزیں خود بخود ادھر سے اٹھتی ہیں نکلتی ہیں تھیورم سے. جی, دس امپلائز, اس کا مطلب ہے کہ ای ڈی از اکول ٹو ای ڈی ڈیش, کہ یہ جو ای ڈی ہے, ای ڈی اور ای ڈی ڈیش آپس میں برابر ہیں. بلکہ یہ بات لکھنے کے چلو لکھ لیں, اینڈ تھس اے سی از اکول ٹو ڈی ایف, کہ اے سی از اکول ٹو ڈی ایف. اس کا مطلب یہ ہو کہ ڈی ڈیش کوئی اور پوائنٹ نہیں ہے, ڈی ڈیش وہی ڈی کے اوپر ہے, تو اے سی ڈی ایف کے برابر ہی آ جائے گا. اب یہ پوائنٹوں میں لکھ رہا ہے, اینڈ تھس اے سی کو ڈی ایف ہو گیا. اب ٹرائنگل وہ پرانی اور یہ جو ہماری تھی ان کا مقابلہ, جو اصل ٹرائنگل تھی جن کا ہم نے پہلے کمپٹیشن کس میں کیا, پروف میں, جن کو ہم نے پروف میں کرنا ہے, اب اے بی سی اور ڈی ای ایف کا مقابلہ کر رہے ہیں. اب یہ اے سی ڈی ایف کے برابر ہم نے 420 سے, اس کو میں 420 کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے خود ڈی ڈیش لیا, پھر کہا کہ وہ ڈی ڈیش ادھر نہیں ہے ادھر ہے, تو یہ اے سی ڈی ایف کے برابر آ گیا. ہم نے سٹارٹ کہاں سے لیا تھا, ہم نے کہا تھا کہ اے سی ڈی ایف کے برابر نہیں ہے بلکہ یہ ہے, پھر ہم اس پوائنٹ پر پہنچ گئے یہ اور نہیں ہے بلکہ یہ آپس میں برابر ہیں, کانگرنٹ ہے. اب آ جائیں ان کے مقابلے میں, ان ٹرائنگل اے بی سی, بی سی از اکول ٹو ای ایف گیون میں ہے, اے سی از اکول ٹو ای ایف پرووڈ ہے. جو چیز آپ یہاں کریں گے پروف میں, جو چیز آپ کریں گے وہ پرووڈ میں لکھیں گے, ورڈنگ ہے, ریزن ہے. اور اینگل سی از اکول ٹو اینگل ایف پہلے سے گیون میں ہے. تین چیزیں برابر ہو گئی, لیکن تین چیزیں یہ والی نہیں ہے جو اس نے دی ہے, بلکہ ہم نے اور ایک چیز ڈالی ہے, سائڈ ڈالی ہے. ٹرائنگل اے بی سی ٹرائنگل ڈی ایف کے برابر سائڈ اینگل سائڈ پاسچولیٹ پر. رائٹ ڈیئر, تھیورم کیا تھا, اف ٹو اینگلز اینڈ ون سائڈ, بس انکلوڈیڈ نان انکلوڈ اس کو بات کو چھوڑو, ٹو اینگلز اور ون سائڈ کانگرنٹ ہیں ایک دوسری ٹرائنگل کے, تو ثابت کریں, پروف کریں گے ٹرائنگلز کانگرنٹ ہوں گی. ہم نے کہا ہے کہ ہم ایک ٹرائنگل اے بی سی بنایا, ڈی ای ایف بنایا, اس میں بھی میں یہ آپ کو ساری چیز کس پر سکھا رہا ہوں, ٹرائنگلز پر سکھا رہا ہوں. آپ پورا تھیورم اے بی سی اور ڈی ایف کارسپونڈنگس میں, یہاں پہ کارسپونڈنگ جو کہ ہم پروف اسٹیٹمنٹ ریزن میں لکھتے ہیں, یہاں پر ان کا لکھیں گے, یہ تھیورم میں چلے گا یہاں پر کہ ان کے مقابلے میں کیا ہے. اینگل بی از اکول ٹو اینگل ای, اینگل سی از اکول ٹو اینگل ایف, بی سی اکول ٹو ای ایف, تین چیزیں برابر ہیں. پروف میں ہم نے کرنا ہے کہ ٹرائنگل اے بی سی ڈی ایف کے کانگرنٹ کرنا ہے. کنسٹرکشن میں ہم نے کیا کہ لیٹ ڈی ایف برابر نہیں ہے اے سی ڈی ایف کے برابر نہیں ہے, بلکہ اے سی ڈی ڈیش ایف کے برابر ہے. ڈی ڈیش ایک اور پوائنٹ ہے, ڈی ڈیش کو ای سے ہم نے ملا دیا. اسٹیٹمنٹ ریزن میں, کس میں, پروف اسٹیٹمنٹ ریزن میں ہم نے ٹرائنگل اے بی سی لی, ڈی ڈیش ای ایف لی, اینگل بی از اکول ٹو اینگل بی نہیں کیونکہ وہ ٹکڑے ہو گیا ہے جی, بی سی از اکول ٹو ای ایف, اینگل سی از اکول ٹو اینگل ایف, اور اے سی از اکول ٹو ڈی ڈیش ایف, ڈی ڈیش ایف.
برابر، تین چیزیں برابر تو ٹرائنگل اے بی سی ڈی ڈیش ای ایف کے کانگرنٹ ہو گیا. وجہ سائڈ اینگل سائڈ پاسچولیٹ پر سائڈ اینگل سائڈ کانگرنٹ ٹو سائڈ اینگل سائڈ. بٹ ڈی ڈیش ای یا سو اینگل بی از اکول ٹو ڈی ڈیش ای ایف ہو جائے گا، لیکن اینگل بی تو ڈی ای ایف کے برابر ہے. سو اینگل ڈی ای ایف ڈی ای ایف اور ڈی ڈیش ای ایف آپس میں برابر ہوں گے. اس کا مطلب ہے ڈی ڈیش کوئی اور پوائنٹ نہیں، وہ وہی ہے. سو ٹرانزٹیو پراپرٹی وہ برابر ہو جائیں گے. اس لیے ہم کہیں گے کہ اے سی از ناٹ اکول ٹو ڈی ڈیش ہے، بلکہ اے سی از اکول ٹو ڈی ایف. سپوزیشن ہماری سپوزیشن جو ہے وہ انکریکٹ ہو گئی ہے اور گیون جو ہے وہ کریکٹ ہو گیا ہے. اب اے سی کو ڈی ایف تیسری چیز بھی ہمارے پاس برابر ہے، تو پھر ان کا کانگرنٹ کر کے کرسپونڈنگ کر کے آپ کے برابر آ جائیں گے. ایک دفعہ دیکھو گے